बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आपके कमेंट सेक्शन में आता कि मैं पिछले गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से अक्सर कोई ना कोई वीडियो जो है, वैसे भी 1-1.5 महीने से ही चल रहा है, मैं गाड़ी में बैठ के बनाता हूँ। तो सर, हम इस वक्त इलेक्शन के सिलसिले में एक सर्टन ड्यूटीज़ पे हैं। फ्राइडे सैटरडे संडे मेरा प्रोग्राम होता है, तो उसके लिए हम मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर, हलकों के अंदर जाते हैं। तो अभी मैं मुल्तान में हूँ और मुल्तान से 2 हलके 148 149 हमने कवर किया, जहाँ यूसुफ रज़ा गिलानी और जहाँ जहांगीर खान तरीन साहब हैं, और दीगर कई ऐसे बड़े बड़े नाम हैं। तो ज़ाहिर जनूबी पंजाब की मेन मसनद है जी, इसको कवर करना था। उससे पहले कमालिया, फिर फैसलाबाद, और ये तमाम चीज़ें, फिर पंजाब के दीगर एरियाज अब डेफिनेटली गो ऑन KPK की तरफ जाएंगे। लेकिन इतना है, क्योंकि उधर तो मैं स्क्रीन पर तो मैं वो तमाम चीज़ें उस तरीके से नहीं कह सकते जो आवाम कह रही है वो आपके सामने पेश करता हूँ। लेकिन हाँ, एक बहुत बड़ी स्पोर्ट है, खौफ के आलम में सही, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। और बाकायदा तौर पर ऑन ग्राउंड ये है कि बल्ले के निशान के ना मिलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लोग ये कहते हैं हमने इमरान खान की तस्वीर को वोट देना है, हमने उसके सब्ज़ और सुर्ख रंग को उसके झंडे के वोट देना है। हमें पता है कि किसको प्याला मिला है, किसको कुर्सी मिली है, किसको झूला मिला है, हमें सब पता है। ये अब वो दुनिया, और यही शुक्रिया इमरान खान का। लोग कह रहे हैं कि उन्होंने हमें इतनी मार्फत दी और हमें सोचने की ये सलाहियत दी। तो सर, चीज़ें बहुत बड़ी सरप्राइजिंग है, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग है। और मैं खुश हूँ कि अवाम को बहुत ज़्यादा इस चीज़ के हवाले से रोशनास है। तो खैर, प्रोग्राम के हवाले से भी आप देखते रहें। 8 बजे लगता है फ्राइडे सैटरडे को, रियासत और अवाम पब्लिक न्यूज़ पे। तो लेकिन अभी दीगर अगर कुछ ऐसी चीज़ें जो मेरा आपके साथ बताना और शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें सबसे पहले मैं ज़रा ईरान का ज़रा सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ, मैंने रात गए उनकी ना स्टेटमेंट आ गई है। पाकिस्तान ने जो जवाबी रद्द-ए-अमल दिया, जिसमें 7 दहशतगर्द पाकिस्तान ने मारे। ईरान के अंदर जो पाकिस्तान में BLA और BRA के कमांडर थे और सरदार थे, तो सरमजार थे जी, उनको मारा। तो ईरान ने रात गए रद्द-ए-अमल दिया जी। और ईरान कहता है कि बहरहाल उन्होंने अपनी तहफ़्फ़ुज़ात वगैरह जो सब चीज़ें थी, लेकिन पॉजिटिव चीज़ें उस रद्द-ए-अमल में ये थी कि ईरान कहता है कि पाकिस्तान और ईरान की हुकूमतों के दरमियान अच्छी हमसायगी और भाईचारे पर हम कारबंद हैं। वेरी गुड, ठीक है जी। हम किसी दुश्मन को तेहरान और इस्लामाबाद के ताल्लुकात को कशीदा करने की इजाज़त नहीं देंगे, और पाकिस्तान से तवक्को करते हैं कि अपनी सरजमीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। भाई, यही तवक्को हम भी ईरान से करते हैं कि अपनी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने नहीं देंगे। और हकीकत बताऊँ, इसको तस्लीम करने में कोई प्रॉब्लम है नहीं। ईरान का सिस्तान और हमारे बलूचिस्तान के बॉर्डर के इलाके वाकई ऐसे हैं कि जो एक दूसरे ममालिक के ख़िलाफ़ होते हैं, और हमें एक दूसरे की इंटेलिजेंस शेयरिंग होती है इस पर। तो और हम उन इलाकों के जाकर अंदर कला कमा करते हैं। पाकिस्तान की तो ये प्रैक्टिस रही है। पता नहीं इस बारी क्या हुआ, कौन सी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है। कमेंट सेक्शन में तो मुझे 101 चीज़ें समझ में आती है। कोई कह रहा है इलेक्शन के लिए हो रहा है, कोई कह रहा है कि जी अमेरिका की मर्जी से हो रहा है, पता नहीं क्या क्या सारी चीज़ें सब चल रही है। तो लेकिन वो मैं तमाम चीज़ों को रिस्पेक्ट करता हूँ जो कमेंट सेक्शन में मुझे मिलते हैं। तो बहरहाल ईरान की तरफ से ही अच्छा है। और उन्होंने कहा है, वैसे मैंने जब भी बताया कि तवक्को करते हैं, तो एक अच्छी मूव है। पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया, जवाब दिया, पाकिस्तान की इज्जत भी बच गई, और अब बात टेबल पे दोबारा आ गई है। तो खुशैन बात यह है कि कशीदगी मजीद बढ़ने की बजाय दोबारा टेबल तक पहुंच चुकी है। तो दिस इज़ गुड साइन और अच्छी बात है। और वो लोग जो इलेक्शन को मुलतवी करवाने के चक्कर हैं इसमें, तो उनका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ही होगा। तो यहाँ तो ये चीज़ हो गई। दूसरा, हाँ, पाकिस्तान विजिलेंट ज़रूर है। पाकिस्तान के सिविल एविएशन ने पाकिस्तान के तमाम जहाज़ों को ईरानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने से रोक दिया जी। और उन्होंने कहा कि अभी आप फ़िलहाल एहतियात बरतें, जब तक टिल फर्दर आर्डर, उस वक्त तक आप ओमान और मस्कत की फ़ज़ाई हदूद को इस्तेमाल करें। तो यहाँ तो ये चीज़ होगी। अब आज हम ज़रा थोड़े पॉलिटिक्स के ऊपर। तो नवाज शरीफ साहब जी दस्तबरदार हो रहे हैं जी, और लग ये रहा है, तासुर ये है। तो मैं इसकी 2-3 एविडेंस आपके सामने रख देता हूँ। और कल नून लीग के सोशल मीडिया ने एक बड़ी हाई फाई वीडियो रिलीज़ की। उसमें ना जो हर गम का मुदावा और जो जिसे कहते हैं शेरों का शेर, शहबाज शरीफ साहब थे।
اور اس ویڈیو سے یہ بات جھلک رہی تھی. سوشل میڈیا پہ ویڈیو جاری کی تھی, اس میں کمپین میں صرف اور صرف شہباز شریف صاحب نظر آ رہے تھے, اور ایسا ہے کہ جیسے سب کچھ اور نجات دہندہ وہی ہیں, اور بہت سے ایسے کام جو نواز شریف صاحب کے کھاتے میں, وہ بھی شہباز شریف صاحب کے کھاتے میں اس کے اندر ڈلے ہوئے تھے. اور ایسا بتایا جا رہا تھا کہ جیسے اگلے نون لیگ کا جو وزیر اعظم ہے نا, وہ شہباز شریف صاحب ہیں. مطلب نواز شریف صاحب کی ضرورت صرف انتخابی مہم چلانے کے لیے. کسی نے کیا خوب کہا تھا نصرت جاوید صاحب نے کہ ریڈی پہ رکھا ہوا ہے کہ بھائی یہ بندہ ہے, اور آپ ذرا, بس میں نے اس سے زیادہ نہیں بولا, مجھے شرم آتی کہتے ہوئے. تو وہ اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ڈالا جا رہا کہ نواز شریف صاحب کو صرف انتخابی مہم کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اور ویسے بھی جو حافظ آباد کا جلسہ تھا نا سر, اس جلسے میں بھی نا نواز شریف صاحب صرف 3 سے 4 منٹ انہوں نے خطاب کیا, صرف 3 سے 4 منٹ خطاب کیا. اور وہ 3 سے 4 منٹ خطاب بھی بڑی بیزاری میں تھا, اس سے زیادہ نہیں تھا. 3 سے 4 منٹ انہوں نے خطاب کیا. بھائی حافظ آباد گئے ہیں, پہلا انتخابی جلسہ ہے, آپ بولیں. اور مزے کی بات یہ کہ آپ جب پارٹی کی صدارت کرتے ہیں, جلسے کی صدارت کرتے ہیں, تو حق یہ ہوتا ہے کہ آخری جو خطاب ہے نا وہ آپ کا ہوگا. مگر انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو جب بلایا جا رہا تھا خطاب کے, تو انہوں نے روک دیا. انہوں نے کہا پہلے مجھے بلائے, میں نے خطاب کرنا. تو آخری انہوں نے جو شو سٹاپر تھی مریم نواز صاحبہ کو رکھا. تو اس سے اس بات کا بھی اندازہ ہو سکتا ہے ہو گیا کہ جی مریم نواز صاحب کو بلایا, مطلب اپنی جانشینی جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو تفویض کی جا رہی ہے. کم از کم یہ تاثر ضرور ہے, اور اس تاثر کو اگر میں بالکل قریب تر مانوں, قیاس کے قریب تر مانوں, تو اس کا مطلب ہے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر کے لیے جی, اور مریم نواز صاحبہ سی ایم کے لیے جی ہاں. یہ تیار ہوئی, ایسے نہیں جہانگیر خان ترین کو ٹکٹوں پہ ٹکٹیں اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جا رہی ہے آئی پی پی کے ساتھ. وہ بہت کچھ سوچ سمجھ کی جا رہی ہے, کیونکہ یہ قربان کی جا رہی ہیں, کیونکہ مریم نواز صاحبہ کو سی ایم پنجاب کے لیے تیار کیا جائے گا. کیونکہ اگر اس کو کنیکٹیوٹی بولوں تو فیاض الحسن چوہان صاحب آئی پی پی کے, آپ کو پتہ ہے کمال آدمی ہے جی, کمال ہی آدمی ہے. تو وہ انہوں نے بڑا دعویٰ کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا اگر کوئی بھی آزاد حیثیت میں جو کینڈیڈیٹ جیتے گا نا, تو ایسے نہیں جیتے گا, وہ اس کمٹمنٹ پر جیتے گا کہ جب وہ جیتے گا تو وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل نہیں ہوگا, وہ آئی پی پی میں شامل ہوگا, یعنی جہانگیر خان ترین کے ساتھ شامل ہوگا. وہ اس کمٹمنٹ پر جیتے گا, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے جی. مطلب استحکام پاکستان پارٹی پنجاب میں ایک عدد پاور گروپ کا کام کرے گی, یعنی جس کی طرف پنجاب استحکام پارٹی ہوگی وہی پنجاب میں حکومت بنائے گا. اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے, آزاد امیدوار تو سب کہاں سے ہو گئے, یہ سارے پاکستان تحریک انصاف سے ہو گئے. یہ فیاض الحسن چوہان صاحب کا کہنا ہے کہ ہمارا پاور گروپ اتنا بڑا ہوگا. اور واقعی بھائی اگلوں نے مراد سعید سے کاغذات نامزدگی واپس کروا دیے, اگلوں نے اعظم سواتی صاحب کے کاغذات نامزدگی, وہ الیکشن سے دستبردار ہو گئے, مراد سعید دستبردار ہو گئے. یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے نا سر. تو کہیں پورا کا پورا زور لگ رہا ہے. اور ادھر بلاول صاحب کہتے ہیں, بلاول بھٹو صاحب تقریر میں کہتے ہیں کہ میں آزاد امیدواروں کی مدد سے وزیر اعظم پاکستان بنوں گا. بھائی کہاں سے لاؤ گے یہ آزاد امیدوار؟ تو اس کا مطلب ہے آپ بھی پاکستان تحریک انصاف سے ہی کوئی آزاد امیدوار کی کوئی کمٹمنٹ آپ کو ہوئی ہوئی ہے, یا کوئی ایسی ایسی بات ہوئی. تو بڑی گیم ہے سر, بڑی گیم ہے جو چل رہی ہے بیک اینڈ پہ. تو یہ ہے. ہاں ادھر شیر افضل مروت صاحب اپنی پارٹی کی راز فاش کرتے جا رہے ہیں, انکشافات کرتے جا رہے ہیں. ایک بار پھر کل انہوں نے جیو کے پروگرام میں بولا, وہ کہتے ہیں کہ سندھ سے واپس بلانے والا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں تھا. عمران خان صاحب سے پوچھا, انہوں نے انکار کیا کہ میں نے کوئی منع نہیں کیا. دوسرا انہوں نے کہا مجھے عہدے سے ہٹانے کا جو نوٹیفیکیشن تھا, عمران خان صاحب نے اس سے بھی انکار کیا. انہوں نے کہا اگر عمر ایوب مجھ سے عہدے سے ہٹانا چاہتے تو مجھے بتا دیتے, کیونکہ عمران خان صاحب نے تو لا تعلقی کا اظہار کیا, تو وہ نوٹیفیکیشن بھی جھوٹا تھا. تو یہ چیزیں میرا خیال عمران خان صاحب کو خود بھی اندازہ ہے, ان کے ہوتے تو کسی کی جرت نہیں تھی جب وہ باہر تھے. تو اب اتنی بھی باتیں ہو رہی تو خان صاحب کو اندازہ ہے, لیکن ان کو اس بات کا بھی اندازہ ہے کہ فی الحال یہ معاملات افورڈ نہیں کیے جا سکتے. تو سر یہ سچویشن چل رہی ہے, اور اللہ پاکستان کو سلامت رکھے. اور ہاں آن گراؤنڈ پبلک بالکل مختلف رائے دے رہی ہے. جس قسم کے سروے آپ کے سامنے آ رہے ہیں نا, ہاں عوام کو سمجھ آئے کہ اس نے ووٹ کس کو دینا. فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.